औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्त। हज़रत ज़ुल्करनैन ऐसी जगह पहुंचे जहां से सूरज तुलू होता है, यानी वो वाइट होल के पास पहुंचे। अब उन्होंने वहां ऐसी कौम को पाया जिसके लिए अल्लाह पाक ने सूरज से कोई आड़ नहीं रखी थी। दुनिया में हर कौम सूरज की तपिश से बचने के लिए घर बनाती है, फिर चाहे वो घर पत्थरों के हों या पहाड़ों को तराश कर बनाए गए हों। इसी तरह वो कौम भी अपने ही घरों में रहती होगी। यहाँ सूरज से आड़ का मतलब हमारी दुनिया की ओजोन लेयर और दूसरी मुख्तलिफ लेयर्स हैं जो सूरज से निकलने वाली रेडिएशंस को हम तक पहुँचने से रोकती हैं। इस आयत से ये पता चलता है कि हज़रत ज़ुल्करनैन एक ऐसे सैयारे पर पहुंचे जिस सैयारे पर किसी किस्म की कोई लेयर मौजूद नहीं थी और सूरज की रेडिएशंस डायरेक्ट उस सैयारे पर पड़ती थीं। और कुरान में भी उस कौम का ज़्यादा जिक्र नहीं आया क्योंकि हज़रत ज़ुल्करनैन भी उस जगह ज़्यादा देर नहीं रुके, क्योंकि बनी आदम की जिस तरह तख्लीक हुई है वो सूरज के रेडिएशंस को बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए शायद हज़रत ज़ुल्करनैन ने वहाँ ज़्यादा रुकना मुनासिब नहीं समझा और फिर वो एक रास्ते पर चले, यहाँ तक के दो पहाड़ों के दरमियान पहुँच गए। अब यहाँ दो पहाड़ों का जिक्र क्यों किया गया? यहाँ दो पहाड़ों से मुराद दो सैयारे हैं और उन दो सैयारों के दरमियान भी एक और सैयारा मौजूद था जिस पर हज़रत ज़ुल्करनैन तशरीफ़ ले गए थे। ये कुल 3 सैयारे थे और हज़रत ज़ुल्करनैन बीच वाले सैयारे पर तशरीफ़ लाए थे, इसीलिए वहाँ दो पहाड़ों के दरमियान का जिक्र किया गया। और फिर हज़रत ज़ुल्करनैन ने उन पहाड़ों के आगे एक कौम को पाया जो कोई बात समझते मालूम न होते थे, यानी उन्होंने उस सैयारे पर ऐसी कौम को पाया जिसकी ज़ुबान बनी आदम की ज़ुबान से मुख्तलिफ थी। इसीलिए कुरान में उनको किसी बात को समझने से कासिर कहा गया है। उस कौम ने किसी तरह हज़रत ज़ुल्करनैन को बताया कि याजूज माजूज ज़मीन में फसाद करते हैं। इस आयत से ये बात साफ जाहिर होती है कि हज़रत ज़ुल्करनैन की हुकूमत पूरी दुनिया पर थी और अगर याजूज माजूज इस दुनिया की कौम होते तो ज़रूर उन पर भी हज़रत ज़ुल्करनैन की हुकूमत होती। और यहाँ ये बात भी मालूम होती है कि अल्लाह पाक ने हर कौम में नबी को माबूस फरमाया, लेकिन याजूज माजूज के लिए नबी को माबूस नहीं फरमाया क्योंकि वो बनी आदम से नहीं थे बल्कि कोई और ही मखलूक थे। और अगर वो बनी आदम से होते तो हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी फ़र्ज होता कि उनको दावत हक पहुँचाते, लेकिन इस बात की कोई रिवायत हमें नहीं मिलती। और इस तरह इस बात का और यकीन हो जाता है कि याजूज माजूज इस दुनिया की कौम नहीं थे और इसीलिए उनके दरमियान भी कोई नबी माबूस नहीं हुए क्योंकि तमाम अंबिया कराम बनी आदम हैं। याजूज माजूज ज़मीन में फसाद करते हैं, तो क्या हम आपके लिए कोई माल मुकर्रर कर दें इस बात पर कि आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना दें? ज़ुल्करनैन ने कहा, जिस चीज़ पर मुझे मेरे रब ने काबू दिया है वो बेहतर है, तो तुम मेरी मदद कुव्वत से करो। अब इस आयत में उस कौम ने हज़रत ज़ुल्करनैन को कहा कि याजूज माजूज ज़मीन में फसाद करते हैं, तो क्या हम आपको कुछ माल दें ताकि आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना दें? अब यहाँ देखा जाए तो वो कौम खुद भी दीवार बना सकती थी और उसी कौम ने हज़रत ज़ुल्करनैन की मदद भी करी दीवार बनाने में, लेकिन खुद से दीवार नहीं बनाई क्योंकि वो कौम जानती थी कि हज़रत ज़ुल्करनैन इस ज़मीन पर किसी और ज़मीन से आए हैं, लिहाजा जो तरीक़ेकार हज़रत ज़ुल्करनैन को पता होगा वो उस कौम और खुद याजूज माजूज के लिए भी कोई नया तरीका होगा जिसको तोड़ना या ज़मीन बोझ करना याजूज माजूज के बस में नहीं होगा। ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे आज हम समझते हैं कि अगर इस कायनात में और कोई मखलूक या एलियन वजूद रखते होंगे तो वो हमसे बहुत ज़्यादा एडवांस होंगे और उनकी टेक्नोलॉजी हमारी टेक्नोलॉजी से कई गुना ज़्यादा एडवांस होगी। बिल्कुल इसी तरह उस कौम ने भी हज़रत ज़ुल्करनैन के बारे में यही समझा। फिर हज़रत ज़ुल्करनैन फरमाते हैं, मैं तुम्हारे और उनके दरमियान एक दीवार बना देता हूँ, मेरे पास लोहे के टुकड़े लाओ। यहाँ तक कि वो दीवार जब दोनों पहाड़ों के किनारों के दरमियान बराबर कर दी तो ज़ुल्करनैन ने कहा, आग धुंकाओ। यहाँ तक कि जब उस लोहे को आग कर दिया तो ज़ुल्करनैन ने कहा, मुझे पिघला हुआ तांबा दो ताकि मैं उसे इस दीवार पर डाल दूं, तो याजूज माजूज इस दीवार पर ना चढ़ सकेंगे और ना उसमें सुराग कर सकेंगे। ज़ुल्करनैन ने कहा, ये मेरे रब की रहमत है, फिर जब मेरे रब का वादा आएगा तो उसे पाश पाश कर देगा और मेरे रब का वादा सच्चा है और उसी दिन हम उन्हें छोड़ देंगे तो उनका एक गिरोह दूसरे पर सैलाब की तरह आएगा। अब इन आयत से पता चलता है कि याजूज माजूज खुद भी किसी और सैयारे से उस दूसरी कौम की ज़मीन पर आते थे। इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि जब हज़रत ज़ुल्करनैन उस कौम के पास पहुँचे और वहाँ एक अजीम दीवार बनाई
جو کہ لازماً 1 یا 2 دن یا 1 یا 2 ہفتوں میں نہیں بنی ہوگی، بلکہ کئی سالوں میں اس دیوار کی تعمیر مکمل ہوئی ہوگی، اور اتنے سالوں میں یاجوج ماجوج نے اس قوم پر حملہ نہیں کیا۔ اور اگر یاجوج ماجوج اس زمین کے رہنے والے ہوتے تو وہ اس دیوار کی تعمیر کو روکنے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتے، لہٰذا وہ کسی دوسرے سیارے سے اس قوم کے سیارے پر آ کر حملہ کرتے۔ اب بات کرتے ہیں حضرت ذوالقرنین کی وہ عظیم دیوار، اس کی حقیقت کیا ہے؟ آج دنیا میں کوئی ایسا شہر یا گلی نہیں ہے جو انٹرنیٹ کی آنکھ سے چھپی ہو۔ گوگل میپ کے ذریعے ہم آج اپنے گھر بیٹھے پوری دنیا گھوم سکتے ہیں، لیکن اتنا وقت گزرنے کے باوجود آج تک یہ کوئی نہیں جان سکا کہ آخر وہ دیوار کہاں ہے۔ اگر وہ دیوار ہماری زمین پر موجود ہوتی تو اب تک کوئی نہ کوئی انسان وہاں تک پہنچ جاتا، لیکن آج تک کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکا کہ اس نے حضرت ذوالقرنین کی دیوار دیکھی ہے۔ اس بات سے صاف ظاہر ہوتا ہے وہ دیوار اس زمین پر نہیں بلکہ کسی اور زمین پر موجود ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس دیوار کی بناوٹ کی۔ حضرت ذوالقرنین نے وہ عظیم دیوار کیسے بنائی اور آج تک یاجوج ماجوج اس دیوار کو توڑ کیوں نہیں سکے؟ حضرت ذوالقرنین نے وہ دیوار لوہے اور تانبے سے بنائی۔ یہ آج کے دور میں ایک کیمیکل پروسیس ہے۔ گرم لوہے پر پگھلا ہوا تانبا ڈالنے سے میتھین اور ہائیڈروجن گیسز کا اخراج ہوتا ہے۔ جتنی زیادہ مقدار میں گرم لوہا اور تانبا ملایا جائے گا اتنی بھاری مقدار میں ان گیسز کا اخراج ہوگا۔ ہائیڈروجن، میتھین، ڈسٹ اور دوسری مختلف گیسز نیبولا میں پائی جاتی ہیں، اور نیبولا سے ہی ستاروں اور سیاروں کی پیدائش ہوتی ہے۔ یہ گیسز اتنی ہلکی ہوتی ہیں کہ کسی بھی دوسرے سیارے کی گریوٹی کے باعث اس کے پاس کھینچی چلی جاتی ہیں۔ انہی گیسز سے حضرت ذوالقرنین نے یاجوج ماجوج کے سیارے کے گرد ایک جال بنا دیا تھا۔ یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو کھودتے ہیں، اور جب اس میں تھوڑا سا سوراخ ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں کل کھودیں گے، اور وہ دیوار اللہ کے حکم سے پہلے کی طرح ہو جاتی ہے، یعنی وہ سوراخ دوبارہ بھر جاتا ہے۔ اب اگر بات کریں اس دیوار کے سوراخ کے دوبارہ بھرنے کی تو لوہا یا تانبا میں کیا گیا سوراخ کبھی نہیں بڑھتا، لیکن گیسز میں سوراخ کرا جائے تو وہ واپس اپنی جگہ پر آ جاتی ہیں۔ اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ذوالقرنین کی بنائی ہوئی دیوار لوہے یا تانبے کی نہیں بلکہ گیسز کی دیوار ہے، جو کہ یاجوج ماجوج کے سیارے کو چاروں طرف سے جکڑی ہوئی ہے، اور جب اللہ پاک کے وعدے کا وقت آئے گا تو وہ دیوار توڑ کر باہر آ جائیں گے، اور ہماری دنیا میں ہر بلندی سے اترتے ہوئے سیلاب کی طرح ایک کے اوپر ایک آئیں گے۔ اب بات کرتے ہیں یاجوج ماجوج کی تعداد کی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 6530 سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں جانے والوں میں ہر 1000 میں سے 999 یاجوج ماجوج ہوں گے اور ایک عام انسان ہوگا، یعنی ان کی تعداد بے شمار ہوگی۔ اتنی بڑی تعداد میں کسی قوم کو روکنے کے لیے لوہے یا تانبے کی دیوار کبھی بھی کارآمد ثابت نہیں ہو سکتی۔ اب بات کرتے ہیں کس طرح اللہ پاک یاجوج ماجوج کو ختم کرے گا۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 7373 میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک یاجوج ماجوج کے گردنوں میں کیڑے بھیجے گا۔ ان کیڑوں سے تمام یاجوج ماجوج کی قوم ختم ہو جائے گی، اور ان کی تعداد اتنی ہوگی کہ زمین پر ایک بالشت بھی ان کی گندگی سے خالی نہ ہوگی۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعاؤں سے اللہ پاک ایسے پرندے بھیجے گا جن کی گردنیں اونٹ کی گردنوں جیسی ہوں گی۔ وہ پرندے یاجوج ماجوج کے جسموں کو اٹھا کر جہاں اللہ چاہے گا وہاں لے جائیں گے۔ اس حدیث سے ایک تو یاجوج ماجوج کی تعداد کا علم ہوتا ہے کہ وہ کتنی تعداد میں ہماری زمین پر آئیں گے، اور پھر ایسے کون سے پرندے آئیں گے جن کی گردنیں اونٹ کی گردنوں جیسی ہوں گی۔ ہماری زمین پر اس طرح کا کوئی پرندہ نہیں پایا جاتا، لہٰذا وہ پرندے بھی پورٹل کی مدد سے کسی اور سیارے سے آئیں گے اور یاجوج ماجوج کے جسموں کو اٹھا کر کسی اور سیارے پر لے جائیں گے، کیونکہ اگر ہماری دنیا میں ہی ان کے جسم رہے تو دنیا ایک بار پھر ان کے جسموں سے بھر جائے گی۔ اس لیے حدیث میں یہ بات صاف طور سے بتائی ہے کہ جہاں اللہ چاہے گا وہ پرندے یاجوج ماجوج کے جسموں کو وہاں لے جائیں گے۔ تو دوستو، یہ سیریز یہیں ختم ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔